बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू व मगफिरातहू। अल्लाह ताला ने इंसान को देखो क्या क्या आसानियां दी हैं। यहाँ पर जो कमेंट करते हैं उनको तो मेरा ये जवाब है, लेकिन जो नहीं कमेंट करते और खुद मतलब दिल में सोचते हैं कि यार ये बंदा, ये जो इमरान तैर है, ये मैं जो हूँ, ये कोई ऐसा वजीफ़ा बताए कि हमारी कामयाबी हो जाए। एक लफ्ज़ का एक वजीफ़ा है। मुझे जब से एक बुजुर्ग की तरफ से ये अमल मिला, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, किसी की नहीं। होता है ना कि वो बंदा कोई अपना तजर्बा बयान करता है तो कहता है कि यार मैंने किया था तो अमल कामयाब हुआ। नहीं, ये खुद मेरा तजर्बा है जो आपको वजीफ़ा बता रहा है कि जब से मैंने इस लफ्ज़ का वजीफ़ा किया है, मेरा 1 रुपया नजर आ रहा है। 1 रुपया ये तो यार अब पाकिस्तान में चलता भी नहीं। सही बात है, मेरी गिरफ्तारी के वारंट जारी ना हो जाए, हुकूमत कहेगी ये चलता है, तुम कहते हो नहीं चलता है। इस तरह नीचे जमीन पर इस तरह बंदा चला के देखे तो चल पड़ेगा है। तो बहरहाल आजकल ये 10 भी हो ना इस तरह का तो नहीं कुछ मिलता। बहरहाल चलें, मेरा 1 रुपया 1 लाख बना। यानी कि ऐसे ऐसी बरकतें, ऐसे ऐसे फ़ायदे, जहाँ पर जो लोग कहते हैं कि हमें मकान भी मिल जाए, हमें दुकान मिल जाए, हमें कारोबार मिल जाए, हमें नौकरी मिल जाए, हमें कोई अच्छा सा अपना ज़ाती घर मिल जाए। तो दोस्तों, ये जो मैंने आपको एक अमल बताना है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए इसका मतलब है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह की तारीफ़ करता हूँ, हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह की हम्द करता हूँ। और अला कुल्ले हाल, अल्लाह फरमाता है ना कि अगर तुम अपने हाल का शुक्र अदा करोगे तो फिर मैं तुझे वो नवाजूंगा जो तुमने कभी सोचा नहीं होगा। अला कुल्ले हाल यानी कि शुक्र है उस ज़ात पाक का, तारीफ है। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब क्या है कि अल्लाह तेरी तारीफ है। हमद तारीफ को कहते हैं। शुक्र तो चलो हम इसका एक तफसीर निकाल लेते हैं, लेकिन इसका मतलब हमद का तारीफ ही है कि हम अल्लाह की तारीफ करते हैं। और यह अल्लाह का शुक्र भी मतलब इसको कह सकता है कि शुक्र है उस ज़ात का या तारीफ है उस ज़ात की, उसने जिस हाल में भी हमको रखा। और जो बंदा ये एक लफ्ज़ कहने का आदी हो गया, रब ने फिर उसे वो सुरंगें खजानों की अता की, वो संदूक खजाने की अता किए कि वो खुद भी नहीं सोच सकता। और मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं, खुद तो मैंने किया है। ये बात नहीं है कि मैंने दूसरों का मैं तजर्बा आपको बयान कर रहा हूँ, दूसरों को तो मैंने देखा है, लेकिन अपना मैं आपको बयान करता हूँ कि कभी कभी ऐसा होता है कि मैं भूल गया कुछ अरसा, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। या कुछ ये भी है ना, एक छोटी सी बात आपको करूं, मैं लोगों से कम मिलता हूं, तो ज़ाहिर है जब लोगों से मैं कम मिलूंगा तो कम ये कहने का मौका मिलेगा क्या, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। तो फिर कभी कभी मुझ पर सख्ती आ जाती है, फिर मैं कहना शुरू करता हूँ। काफ़ी दिन गुजर जाते हैं। यार एक बंदे ने एक घड़ा भरा हो पानी का, पी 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 के ख़त्म कर दे तो फिर भरने में टाइम तो लगेगा। इसी तरह ना अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल कह कह कर मैंने अपने 1 रुपये को 1 लाख में कन्वर्ट करवाया, यानी बरकत के लिहाज से और अल्लाह ताला की जो मतलब आसानियाँ होती हैं उसके लिहाज से। और जो बंदा भी कामयाबी चाहता है ज़िंदगी में, अब ज़्यादा बात नहीं करूँगा, वजीफ़ा बताऊँगा। ज़िंदगी में किसी चीज़ में तुम्हें कामयाबी चाहिए, रिज़्क़ में बरकत चाहिए, और इतनी बरकत चाहिए कि तुम्हारा रब तुम्हें अता करे और तुम लोगों में बांटो, लेकिन तुम्हें पता ना चले कि भाई मेरे पास कोई माल कम हुआ है कि नहीं। इसका ये जो इसका मेन हेड है ना इस थंबनेल का, कि ये अगर तुम 1 करोड़ भी मांगोगे ना, अल्लाह 1 रुपये को तुम्हारे को करोड़ बनाएगा। ऐसे असबाब पैदा करेगा अगर आप अब ये वजीफ़ा करते हो। तो दोस्तों अमल बताता हूँ, और उसको इजाज़त है जो ये वीडियो पूरी देखे और एक लाइक कर दे, बस इजाज़त है। और कमेंट में अपना नाम, शहर का नाम भी लिख दीजिएगा ताकि आपको इजाज़त हो जाए। और लिखा करें कि मेरे लिए दुआ करें, यानी अपने लिए दुआ करवाया करें, जो भी पढ़ेगा आपको दुआ देगा। तो अमल इस तरह है कि एक याद रखिए कि कोई बंदा आपको मिलता है ना, मैंने कहा है ना कि मैं लोगों से कम मिलता हूँ जी, बहुत कम मैं लोगों में जाता हूँ। मैं ज़्यादातर गोशा नशीन रहता हूँ, अपने गौर व फिक्र में गुम रहता हूँ, है जी। उनके जलवों में गुम रहे जो भी,
اس کو رب کے پیام آتے ہیں، صبح آتے ہیں شام آتے ہیں، عرشی فرشی تمام آتے ہیں، دیکھ لے جا کے ان کے روزے پر سارے بن کے غلام آتے ہیں۔ میں گوشہ نشین بندہ ہوں، لوگوں میں اگر جاؤں تو لوگ پوچھیں گے بھائی کیا حالی، میں کہوں گا الحمدللہ علی کل حال۔ یاد رکھیں کہ میرے حضرت صاحب فرمایا کرتے کہ جب بھی تمہیں کوئی پوچھے نا کیا حال ہے، یہ نہ کہو ٹھیک ہے، نہیں، کہا کرو الحمدللہ علی کل حال۔ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، وہ بندہ کبھی غریب نہیں ہو سکتا۔ یعنی دیکھ ایک بات ہے، ایک بندہ غریب ہی ہو تو کہے گا یار اب بتا میں تو غریب ہوں، لیکن کبھی اس کو یہ نہیں ہوگا کہ یار وہ چیز چاہیے اور ملے نا۔ اللہ اس کو سبب لگائے رکھتا ہے، اس کی گاڑی اللہ چلائے رکھتا ہے، ہاں جی، چل دی جا، بس چل دی جا۔ تو ایک تو جب بھی کوئی آپ کا حال پوچھے نا کیا کہا کرو الحمدللہ علی کل حال۔ اور ایک بات چھوٹی سی میں مشورہ دوں گا، کوئی آپ کو کسی مصیبت میں گرفتار نظر آئے نا تو دل میں ایک چھوٹا سا خیال لایا کریں، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے اس حال میں نہیں کیا جیسے، یہ بھی تو تیرا بندہ ہے نا۔ یہ صرف سوچنا ہے، بولنا کی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ یہ تیرا بندہ ہے، شکر ہے تو نے مجھے اس چیز سے بچایا ہے، اور اے اللہ اس پر بھی کرم کر۔ آپ کا نصیب بدل جائے گا، آپ کی تقدیر بدل جائے گی اگر آپ یہ سوچ رکھنا آج سے شروع کر دو۔ اور جب بھی کوئی حال پوچھے الحمدللہ علی کل حال، اور جب آپ کچھ بھی کھانا کھاؤ یا کوئی پیو چیز، شربت ہے، کولڈ ڈرنک ہے، پانی ہے، کچھ بھی پیتے ہو، یہ کہا کرو الحمدللہ علی کل حال۔ اگر آپ نے یہ عادت بنا لی، اور ہاں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ جب آپ نماز ادا کرو نا، جب آپ نماز ادا کرو تو نماز کے بعد ایک تسبیح الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال کی کر لیا کرو میری بہنوں، میرے بھائیوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری ہر پرابلم کو رب ختم فرما دے گا، تمہاری ہر ضرورت کو رب پورا فرما دے گا۔ تم 1 روپیہ مانگو گے تمہیں اللہ 1 کروڑ دے گا، تم ایک سائیکل مانگو گے اللہ تمہیں پجارو دے گا، تم اللہ سے کہو گے مالک یہ چیز دے دے، ابھی کہہ رہے ہو گے اللہ تمہاری پوری کر لے گا۔ تو دوستو الحمدللہ علی کل حال یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، اللہ کے حکم اور فضل سے یہ جب سے میں نے اس عمل پر کر بند اپنے آپ کو کر لیا ہے، جو میں رب سے مانگتا ہوں اللہ مجھے دیتا ہے، بلکہ مانگنا کیا ہے، اللہ تعالیٰ بن مانگے دیتا ہے جی، بن مانگے اللہ کرم کرتا ہے۔ آزما کر دیکھیے، ٹھیک ہے، 100 بار نماز کے بعد بھی پڑھے، اور کھانا کھانے کے بعد کوئی بندہ حال پوچھے تب، یا کوئی بھی پانی پئیں، الحمدللہ علی کل حال کہنے کی عادت بنا لو، تمہاری زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ اور پرسکون کا مطلب کیا ہے کہ ہر چیز تمہاری پوری اللہ کرے گا ہی تو پرسکون ہوگی نا۔ اب بندہ کہے کہ وہ بھی نہیں ہے، وہ بھی نہیں ہے، پھر بھی پرسکون ہوں، کیسے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔